ड्राइवर आज एक गाड़ी निकालें। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बच्चों पढ़ो सुब्हानल्लाज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। मोहम्मद आपने पढ़ा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अपने घरों में खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपनी ज़मान में रखे, खुशबाश रखे, सेहत तंदरुस्ती के साथ रखे। आमीन सुम आमीन। ये जी मेरा कल का ब्लॉग है। तो वो ये है कि जनाब मैं ग्रॉसरी के लिए जा रही थी, तो मैंने कहा आपको भी साथ लेके चलती हूँ। घर से निकलने की दुआ पढ़नी चाहिए, सफ़र की दुआ पढ़नी चाहिए। उसके बाद ये है कि रोशन बड़ा खूबसूरत दिन था। बारिश के बाद थोड़ा सा वेदर चेंज तो हुआ है मुल्तान का, लेकिन पहले जैसे गर्मी नहीं है। अच्छा प्लीजेंट मौसम है। तो अल्लाह का हर नया दिन जो है खूबसूरत दिन होता है। अल्लाह पाक की मेहरबानी है। अल्लाह पाक ने हमें ज़िंदगी का एक नया दिन दिया सेहत तंदरुस्ती के साथ। और जनाब रोशन चमकदार दिन था। उसके बाद जनाब फिर शॉपिंग के लिए निकले, और फिर उसके बाद जनाब ये था कि मैंने से एटीएम से पैसे निकलवाने थे। वहाँ गए, एटीएम से पैसे निकलवाए। और उसके बाद फिर ये है कि ग्रॉसरी करने जाते हैं ना, तो उसके लिए ये है कि मतलब हर कोई अपनी ज़रूरत के मुताबिक ही चीज़ लेता है। लेकिन ये है कि मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगी जो मैंने भी काफ़ी अर्से बाद मुझे इस चीज़ का हुआ, तो मैंने उसको अपनी ज़िंदगी में शामिल किया। वो ये है कि जब सौदा लेने जाए ना, तो सबसे पहले अपनी ना उसमें देख लें किचन में कि जो चीज़ें पहले पड़ी हैं तो दोबारा रिपीट ना हो ना। जैसे कई दफ़ा वो चावल के पैकेट बचे होते हैं, चीनी बची होती है, दालें बची हुई होती हैं, और साबुन वगैरह की उसमें देख लें कि सर्फ साबुन टूथपेस्ट वगैरह कुछ बची हुई हैं, तो वो फिर दोबारा डबलिंग ना हो ना, ताकि वो फिर वो होता है कि डबल चीज़ें आ जाती हैं, तो वो फिर सही नहीं होता। फ्रेश चीज़ आए तो वो ज़्यादा बेहतर है। तो जनाब फिर उसके बाद ये आप देख लें। उसके बाद फिर जैसे अपना कॉस्मेटिक्स वगैरह में देख लें कोई चीज़ जो ज़रूरत है, तो वैसे तो लिख लिया करें, लेकिन वैसे जब जाते हैं हम लोग ग्रॉसरी करने, तो वहाँ जब देखते हैं सब याद आ जाता है कि क्या लेना है क्या नहीं लेना। तो वो फिर इस तरह जो है ना हमें आसानी हो जाती है। लेकिन ये जो टिप है ना मेरी बहुत फ़ायदेमंद मेरे लिए रही है कि मैं जब जाने से पहले ना थोड़ा सा किचन में जाके सब चीज़ें देख लेती हूँ कि क्या बचा हुआ है क्या लेना है, तो वो आसानी हो जाती है ना, तो पैसों की बचत हो जाती है। और दूसरा ये कि जब हम लोग शॉपिंग करने के लिए जाते हैं, तो उसमें हम ये देखते हैं कि जनाब पहले उसके ना रेट हम ज़रूर देखें, ठीक है ना। और ख़ास तौर पे जब कुछ आइटम्स ऐसे होते हैं कि जो कुछ इंपोर्टेड होते हैं और कुछ लोकल होते हैं, तो उससे भी ये देख लेना चाहिए कि जो है ना कोशिश करें कि आप पाकिस्तानी वो लें, मतलब प्रोडक्ट्स लें, और इंपोर्टेड ना लें। तो क्योंकि इंपोर्टेड का ये होता है कि हमें कुछ पता नहीं होता कि इसमें हलाल हराम का कोई होता है। वैसे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह है काफ़ी कि यहाँ पे बेहतर ही होता है, मतलब हलाल इंग्रेडिएंट्स ही होते हैं। लेकिन बस कोशिश करें कि जब जैसा टैंग अब आपने ये जैसे टैंग है, तो टैंग आप कोशिश करें कि पाकिस्तानी जो है ना मेड वो ख़रीदें, बाहर का ना लें, इंपोर्टेड टैंग ना लें। इसी तरह और सॉसेज हैं, काफ़ी सारी इस तरह की सॉसेज हम यूज़ करते हैं, वो भी पाकिस्तानी कोशिश करें वो लें। और इस तरह टूथपेस्ट हैं और कुछ कॉस्मेटिक्स की चीज़ें, और हमारे पाकिस्तानी ब्रांड बहुत अच्छे हैं, तो कोशिश करें कि वही लें, ताकि उससे जो है कि हमारे मुल्क को भी फ़ायदा होगा। दूसरा ये कि बिल में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, आधो हाथ का फ़र्क पड़ता है, आप ये करके देखिएगा। और दूसरा ये है कि अपने मुल्क को फ़ायदा होगा, बचत होगी, और ज़रा अच्छा हो जाता है ना कि फ़्रेश चीज़ें आपको मिलती है। क्योंकि पाकिस्तानी मेड जो हैं वो बार बार बनती हैं, फ़्रेश आती हैं। इंपोर्टेड चीज़ों को पता नहीं कब की पड़ी होती हैं, उनका हमें एक्सपायरी का भी सही पता नहीं होता। तो जनाब बस फिर ये सौदा वगैरह लिया, ग्रॉसरी करते हुए कम से कम 1-1.5 घंटा लग ही जाता है। और उसके बाद फिर ये है कि जनाब
کچھ چیزیں لطیف پہ شارٹ ہوتی ہیں وہ ملتی نہیں ہیں، بس پھر میں ہر مہینے سودے میں نا یہ لے لیتی ہوں، ایک چنکس کا پیکٹ لے لیتی ہوں کیڈنس کا، اور ایک ساتھ کافتہ کباب یا کبھی سیخ کباب لے لیتی ہوں۔ تو وہ یہ ہوتا ہے کہ فریزر میں رکھ دیا، جب کوئی مہمان وغیرہ آتے ہیں تو وہ ہمیں اس کو ہم نا آسانی سے یوٹیلائز کر لیتے ہیں۔ اور بچے جیسے آج کل آپ کو پتہ ہے چھٹیاں ہیں، بچے گھر میں ہوتے ہیں، تو رات کا کھانا کھا کے اب لیٹ نائٹ یہ لوگ جاگ رہے ہیں تو پھر ان کو بھوک لگ جاتی ہے، تو بجائے اس کے کہ باہر کا کچھ فضول ان کو کھلائیں تو اس سے بہتر ہے کہ جی یہ کیڈنس کے چنکس کے پیکٹ لے کے رکھ لیں۔ تو وہ ہے کہ ساتھ ڈان کا جو ہوتا ہے نا یہ ریڈی میڈ پراٹھے، تو میں یہ بھی لے کے رکھ لیتی ہوں۔ تو بس وہ پراٹھا توے پہ سینک لیا اور چنکس کو ڈی فروسٹ کر لیا مائکرو ویو میں یا توے کے اوپر کر لیا، تو وہ ہے کہ بڑے مزے کا نا وہ ایک پراٹھا رول بن جاتا ہے، تو کافی فیلنگ بھی ہوتا ہے، صاف ستھرا ہوتا ہے۔ تو وہ جناب بچوں کو بنا کے دے دیا، اور اچھا سنیک ہے جیسے کوئی مہمان اچانک آ جاتے ہیں، اور جیسے مطلب ٹی ٹائم میں بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، تو کافی اچھا رہ جاتا ہے یہ نا پراٹھا رول۔ تو یہ میں لیتی ہوں، بس یہاں پہ کچھ چیزیں مل رہی کچھ اور تھیں، بس پھر وہ کچھ ہمیں دوسرے اسٹور سے لینی پڑیں گی بعد میں۔ بہرحال پھر وہ ہو گئی شاپنگ۔ اس کے بعد جناب یہ ہے کہ میں ناشتہ کافی لائٹ کرتی ہوں، تو بس پھر کچھ پہلے مارکیٹ کا کام کیا تھا، پھر جب گروسری کرنے آئی تو کافی بھوک لگ رہی تھی، پھر جناب یہ لطیف کے سامنے ہی ایک ہے النعمت، تو ان کا جو ہے کافی مزے کا ہوتا ہے یہ پراٹھا رول، اور یہ لوگ جو ان کے آنر ہیں کافی مذہبی صاف ستھرے ان کا ہے حساب کتاب، تو ان کی کوالٹی پہ ریلائی کیا جا سکتا ہے۔ تو یہاں سے پھر پراٹھا رول کی نا 3 ورائٹیز ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے سمپل، ایک گارلک والا ہوتا ہے اور ایک چیز والا۔ تو میں نے تو خیر سمپل منگوایا اور بچوں نے گارلک اور چیز والا منگوایا۔ تو اس کے ساتھ یہ سوس دیتے ہیں، ان کی سوس بڑی مزے کی ہوتی ہے، وہ سوس کے ساتھ جو ہے نا اس کا فلیور جو ہے وہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ تو بس پھر وہ پوجا پاٹ کی تھوڑی تسلی ہو گئی، بہت بھوک لگ رہی تھی، تو وہ جناب یہ آپ بھی ملتان کے جو لوگ ہیں تو ضرور اس کو ٹرائی کیجیے گا، النعمت کا جو ہے نا یہ پراٹھا رول بہت ٹیسٹی ہے۔ تو بس جناب اس کے بعد پھر گھر آ گئے، گھر آ کے نماز وغیرہ پڑھی، ریسٹ کیا، اور مجھے میری کچھ فرینڈس پوچھ رہی تھی کہ نادیہ آپ کے ہاتھ کے اوپر یہ پہلے نشان نہیں تھے زخم، تو وہ مجھے پوچھ رہی تھی کہ یہ زخم کے نشان کیسے ہیں، تو میں نے کہا کہ میں آپ سب لوگوں کو بتا دوں کہ میرے ساتھ ہوا یہ کہ جناب یہ بقرہ عید سے نا 1 ہفتہ پہلے میں امی کے پاس گئی ہوئی تھی، امی کے گھر، تو میری چھوٹی بیٹی ہے نا اس کو مہندی لگانے کا بڑا شوق ہے، تو اسے کون مہندی منگوائی اور اس نے مجھے کہا کہ مما یہ میں آپ کے ہاتھ پہ لگاتی ہوں، اسے ڈیزائن بنا دیا، اور جناب 3-4 دن بعد نا اس کے پاس نا چھلکے اترنے لگ گئے۔ تو میرے دل میں نا وہم ہوا کہ میں نے کہا چھلکے اتر رہے ہیں، تو ویسے تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کی باڈی کے اوپر کوئی چیز لگ جائے، سوئی کے نوک کے برابر بھی کوئی جگہ خشک رہے تو آپ کا نہ وضو ہوتا ہے نہ غسل ہوتا ہے، تو یہ کیا ہو رہا ہے نا چھلکے سے اتر رہے تھے اور اس طرح کے۔ تو میں نے مفتی صاحب کو فون کیا تو انہوں نے کہا کہ جناب میں نے ان کو بتایا کہ اس طرح چھلکے اتر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو چھلکے اترتے ہیں نا یہ کوئی بھی پرت آپ کی باڈی کے اوپر لگ جاتی ہے، نیل پالش ٹائپ یا کچھ، تو جناب اس سے نہ آپ کا غسل ہوگا نہ آپ کا وضو ہوگا، اور ظاہر ہے جب وضو اور غسل نہیں ہوگا تو نماز بھی نہیں ہوگی۔ تو مجھے تو بڑی فکر لگی، اور تقریباً میں 9-9:30 بجے ان کو فون کیا، آپ یقین کریں اس کے بعد میں نے یوٹیوب پہ سرچ کیا اور مہندی اتارنے کے طریقے، اور وہ اتنی جمی ہوئی مہندی ہوتی ہے کیونکہ شائننگ سی ہوتی ہے، وہ یہ جو آج کل کون مہندیاں مل رہی ہیں تو وہ شائننگ سی ہوتی ہے اور پوری نا لیئر سی جم جاتی ہے ایسے نیل پالش ٹائپ نا۔ تو وہ جناب میں نے اس پہ یوٹیوب پہ سرچ کر کے کہ مہندی اتارنے کے کیا طریقے ہیں، تو میں نے جناب وہ گرم پانی میں ہاتھ سوکھ کر کے بیٹھی رہ گئی، پھر میں نے وہ بلیچ کیا، پھر نیل پالش ریموور، پھر اس کے بعد جناب اسکاچ برائٹ کے ساتھ، لوہے والی سبی کے ساتھ، اور جناب جو اس پہ طریقے ہوتی ریمیڈیز وہ ساری میں نے کی، سرکہ لگایا، میٹھا سوڈا لگایا، ایون کہ آخر میں تنگ آ کے میں رونے لگ گئی، اور میں نے پھر وہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اس کا یہ ہارپک تک میں نے تھوڑا سا لگایا اور فوراً اس کو دھو لیا، اور اس کے بعد میں نے ریزر پڑا تھا، ریزر کے ساتھ میں نے وہ چھلکے اتارنے کی کوشش کی، تو الحمدللہ پوری رات مجھے اس میں لگی اور میرے وہ ہاتھ صاف ہو گئے بالکل، اور میری نماز بھی عشاء کی نکل گئی۔ لیکن یہ ہے کہ بس میں نے اللہ سے معافی بھی مانگی اور اللہ کا شکر بھی ادا کیا کہ میرے ہاتھ بالکل نیٹ اینڈ کلین ہے، تو میں وضو کر سکتی ہوں۔ تو پھر میں نے وضو کر کے عشاء کی بھی قضا نماز پڑھی اور فجر کی پھر نماز پڑھی، نماز کا فجر کا ٹائم ہو گیا تھا۔ تو آپ لوگوں کو بتانے کا یہی مقصد ہے کہ ہم لوگ بڑی خوشی سے مہندی لگاتے ہیں عید وغیرہ پہ، شادی کے موقع پہ، تو کوشش کریں کہ کون مہندی اوائڈ کریں۔ پتہ نہیں اس میں کوئی یہودی لابی ہے یا کیا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اس میں کچھ ایسا ہے، کچھ کیمیکل ملا رہے ہیں یہ لوگ کہ جس سے نا وہ مہندی بڑی تیز لگتی ہے، شائننگ بڑی خوبصورت لگتی ہے شروع میں، لیکن آپ خود ایکسپیرینس کریں کہ 3-4 دن بعد اس کے چھلکے اترنے لگ جاتے ہیں۔ تو وہ جو چھلکے اترتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ایک لیئر سی ہماری باڈی کے اوپر لگ جاتی ہے، کوئی ایبزارب نہیں ہو رہی وہ مہندی، جیسے پہلے مہندی ایبزارب ہو جاتی تھی نا باڈی میں، ایک رنگ نشان چھوڑ دیتی تھی، وہی نشان ہی چھوڑتی، تو وہ اس سے آپ کے ظاہر ہے جب وہ ایک لیئر ہے تو اسے نہ نماز ہے نہ غسل ہے۔ تو
बस फिर वो ये बताने का मकसद यही था कि अगर आपने लगानी है तो जो देसी मेहंदी है ना, सिंपल मेहंदी, उससे लगाएं और कोन मेहंदी को अवॉइड करें। तो ये मेरा था बताने का मकसद। और जनाब आज की खूबसूरत हदीस वो ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करे और फिर फ़र्ज़ नमाज़ पढ़े तो हक़ तआला शान वो उस दिन वो गुनाह जो चलने से हुए हैं, और वो गुनाह जिनको उसके हाथों ने किया हो, और वो गुनाह जो उसके कानों से सादिर हुए हों, और वो गुनाह जो जिनको उसने आँखों से किया हो, और वो गुनाह जो उसके दिल में पैदा हुए हों, सब को माफ़ फरमा देते हैं। और एक और खूबसूरत सी हदीस है कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब नमाज का वक्त आता है तो एक फ़रिश्ता ऐलान करता है कि ए आदम की औलाद उठो और जहन्नुम की उस आग को जिसे तुमने गुनाहों की बदौलत अपने ऊपर जलाना शुरू कर दिया है बुझाओ। चुनांचे दीनदार लोग उठते हैं, वज़ू करते हैं, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ते हैं, जिसकी वजह से उनके गुनाहों की सुबह से ज़ोहर तक की मग़फ़िरत कर दी जाती है। फिर इसी तरह फिर असर के वक्त, फिर मगरिब के वक्त, फिर इशा के वक्त, हर नमाज के वक्त यही सूरत होती है। इशा के बाद लोग सोने में मशगूल हो जाते हैं, उसके बाद अंधेरी रात में बाज़ लोग बुराइयां, ज़िनाकारी, बदकारी, चोरी वगैरह की तरफ चल देते हैं, और बाज़ लोग भलाइयों, नमाज, वजीफ़ा, ज़िक्र, तहज्जुद की तरफ चलने लगते हैं। तो ये बहुत खूबसूरत हदीस है। तो नमाज जो है ना बहुत खूबसूरत तोहफ़ा है अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए। तो जो शख्स नमाज सही तरह पढ़ेगा, खुद शौक़ से पढ़ेगा, तो इंशाअल्लाह जन्नत की कुंजी है नमाज। तो नमाज को जो है ना सबसे इम्पोर्टेंस दें। 5 टाइम की नमाज कोशिश करें कि टाइम पे पढ़ें, और साथ जब पढ़ने लगे तो बच्चों को भी साथ कहें आएँ और बच्चों हम नमाज़ पढ़ते हैं। इसी तरह जब किसी घर हम जाते हैं तो हम शर्म करके बैठे रहते हैं कि जी अब किसी घर गए हुए तो क्या, तो हम मुसलमान हैं, सब मुसलमान हैं, तो उनसे भी कहें कि जी हमने नमाज़ पढ़नी है तो आइए इकट्ठे नमाज़ पढ़ लेते हैं। इसी तरह कोई हमारे घर आ जाता है तो हम उसको भी कहें कि नमाज़ का टाइम हो रहा है ना, तो उससे कहें कि जी आए नमाज़ का टाइम होता है, इकट्ठे नमाज़ पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर गपशप करते रहते हैं। तो कोई इसमें शर्म की बात नहीं होती। और जब शॉपिंग के लिए जाएँ तो टाइम देख के जाएँ कि जैसे मगरिब की नमाज़ पढ़ के फिर निकल जाएँ, ताकि बेफिक्र हो कि आप शॉपिंग करें। इसी तरह अगर फ़र्स्ट टाइम निकलना है तो ज़ोहर तक वापस आ जाएँ ताकि नमाज कज़ा ना हो। तो बस यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो को लाइक शेयर कर लीजिएगा, और अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर कल मुलाकात होगी, और दुआओं में शामिल रखिएगा। कोशिश करें कि खुश रहा करें और खुशियाँ बांटा करें। बाकी मुख्तसर सी ज़िंदगी है, जितनी हम खुशियाँ देंगे उसे अल्लाह ताला मल्टीप्लाई करके इंशाल्लाह हमें वापस करेंगे। और बाकी ज़िंदगी में परेशानियाँ, तकलीफ़ें, मुसीबतें तो हर बंदे के साथ हैं, टेंशन हर बंदे के साथ है, लेकिन बस ये है कि आंखें बंद करके ना अपनी सारी प्रॉब्लम्स अल्लाह के हवाले कर दिया करें कि या मेरे मालिक तू है ना, तू सबसे बड़ा हमारा दोस्त है, सबसे बड़ा हमारा मददगार है, तो तू ही हमारे मुसीबतें, मुश्किलात, परेशानियाँ तू ही दूर करने वाला है। तो आंखें बंद करके ना अपने सारे प्रॉब्लम अल्लाह के हवाले कर दिया करें। तो इंशाअल्लाह अल्लाह से पूरी उम्मीद है कि अल्लाह पाक अपनी ख़ास रहमत से हमारे सारे प्रॉब्लम भी दूर कर देंगे, और हमें इंशाअल्लाह दुनिया में भी नेमतें और भलाइयाँ देंगे, और आखिरत में भी नेमतें और भलाइयाँ देंगे। अल्लाह से उसने ज़न रखें तो इंशाअल्लाह जैसे अल्लाह से उम्मीद और गुमान रखेंगे इंशाअल्लाह वैसे मिलेगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।